फ़अतबिरू या उलल अब्सार। मोहतरम नाज़रीन और मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, बेशक जब हम अल्लाह ताला के निज़ाम के ऊपर गौर करते हैं, गौर व फ़िक्र और तदब्बुर करते हैं, गहराई से देखते हैं, तो हैरान रह के जाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या क्या अशिया बनाई। एक छोटे से इंडे के अंदर अल्लाह ताला ने क्या सिस्टम रखा है, उसके अंदर सिर्फ हम जर्दी देखते हैं, लेकिन उसके अंदर कैसा एक चूज़ा पैदा होता है, एक बच्चा पैदा होता है, कैसी उसकी पंखुड़ियाँ होती है, कैसे उस पंखुड़ियों का कलर होता है, किस तरीके से उस लेसदार के अंदर अल्लाह ताला ने उसके चूंच का सिस्टम भी रखा जो टाइट है। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत कामिला। एक एक चीज़ के ऊपर जब हम गौर करते हैं, ज़मीन और आसमान की सारी मखलूक़ात मिलकर एक बीज नहीं बना सकती, एक बीज, एक इंडा नहीं बना सकती, एक बीज नहीं बना सकती, ज़मीन और आसमान की सारी मखलूक़ात मिलकर। तो अल्लाह ताला ने एक बीज के लिए इतना सिस्टम रखा है, जितना साइंस बता रही है कि आज तक जितनी दुनिया के अंदर किताबें लिखी गई, इतना डेटा एक बीज के अंदर है। एक बीज को जब हम बोते हैं तो उससे 6 अरब गुना बड़ा दरख्त निकलता है। तो ये अल्लाह ताला का निज़ाम है। फिर उस बीज को आगे बोते हैं तो कितने दरख्त पैदा होते हैं। एक तरबूज हम काटते हैं, उसके अंदर एक बीज है। कभी हमने गौर किया कि इस बीज के अंदर कितना डेटा है। उस बीज को जब हम दूसरी जगह बोते हैं तो उससे कितने तरबूज पैदा होते हैं। फिर उसको बीज को आगे से आगे आप देखते ज़रबें देते रहो, कितने बीज पैदा होते हैं। तो ये अल्लाह तबारक तआला का निज़ाम है। फिर उस बीज के अंदर भी अल्लाह ताला ने क्या सिस्टम रखा है कि इससे कितना बड़ा दरख्त पैदा होगा। फिर इसके फल जो होंगे मीठे होंगे या कड़वे होंगे। फिर उन फलों के अंदर तफावुत, डिफरेंसेस, किस तरीके की लज्जत, किस तरीके की मिठास, किस तरीके से कड़वाहट अल्लाह ताला ने रखी है। वो बीज के अंदर कितना सिस्टम रखा है। तो ये अल्लाह तबारक तआला की कुदरत कामिला है। दुनिया के अंदर एक कम्युनिटी है जो कहती है कि कोई गॉड नहीं, कोई ईश्वर नहीं, कोई अल्लाह नहीं है, बस वो जानवरों की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं। कहते हैं खा लो पी लो और इस तरीके से ज़िंदगी बसर कर लो। सज़ा और जज़ा का कोई कॉन्सेप्ट नहीं उनके पास। जाहिर बात है कि जब हम रब से नहीं डरेंगे, सज़ा और जज़ा का ख्याल हमारे दिलों में नहीं होगा, तो हमारे से बदकारियाँ ज़्यादा होगी, गुनाह और पाप ज़्यादा होंगे, क्राइम हम ज़्यादा करेंगे। क्योंकि हमें तो ये लगेगा कि भाई किसी को जवाब देना ही नहीं है, कोई हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, मरने के बाद कुछ नहीं होने वाला है। तो ज़ाहिर बात है हमारी मोरलिटी ख़त्म हो जाएगी, हमारी अखलाकियात ख़त्म हो जाएगी। हम दूसरों की हित के इज़्ज़त करते हुए कोई ख्याल नहीं करेंगे। हम तो फिर जानवरों में और फिर इंसानों में क्या फ़र्क है। वो खा रहे हैं, पी रहे हैं, बस जी रहे हैं, वो कोई जवाब दे नहीं। इंसान इस तरीके से नहीं पैदा किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि हमने इस मखलूक़ात को अबस नहीं पैदा किया, हमने कोई फालतू पैदा नहीं किया है। ठीक है, इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बाल बाल का हिसाब लेगा। फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरह। अगर तुमने ज़र्रा बराबर भी अगर नेक अमल किया है, चाहे लुक्के छुपके, गैदरिंग में, भीड़ में, बंद कमरे में, वादियों में, इंजुमन में, कहीं भी आपने अगर कोई नेक काम किया है या बद काम किया है तो उसको अल्लाह के घर देख लोगे। बंद कमरे में कर रहे हो, अंधेरे में कर रहे हो, बुराई कर रहे हो, अल्लाह के फरिश्ते उसको नोट कर रहे हैं, किरामुल कातिबीन उसको लिख रहे हैं। जो भी तुम बोल रहे हो वो उसको भी लिख रहे हैं। ठीक है, जो हम कॉल अभी बाहर निकालते नहीं उस कॉल को भी लिख रहे हैं। हाँ, गफलत मत बरतना दोस्तों। जो तुम बकवास कर रहे हो, गपशप मार रहे हो, गाली गलूच निकाल रहे हो, बेहुदे किस्म की बातें कर रहे हो, फालतू टाइम वेस्ट कर रहे हो, सारे फरिश्ते उसको नोट कर रहे हैं। जो तुम एक्टिविटी परफॉर्मेंस कर रहे हो, फरिश्ते उसको लिख रहे हैं, उसको नोट कर रहे हैं, उसके नोट बना रहे हैं। कल क़यामत के दिन नामे आमाल की शक्ल के अंदर तुम्हारे हाथ में दिया जाएगा। जिसके बाएं हाथ में दिया जाएगा वो अफसोस करेगा, और जिसको दाएं हाथ में नामे आमाल दिया जाएंगे
وہ کامیابی کا ذریعہ ہوگا، وہ فخر کرے گا۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کے اندر کتنا سسٹم رکھا ہے، ایک انسان کے اندر کس طریقے سے بچے کی پیدائش ہوتی ہے، خون ہے، پھر اس کا لوتھڑا بنتا ہے، پھر اس کی ہڈیاں بنتی ہے، پھر میل اور فیمیل کا سسٹم اللہ تعالیٰ رکھتا ہے۔ جن مادر وطن کے جو پیٹ ہوتا ہے ماں کا، اس کے اندر اللہ تعالیٰ اس وطن کے اندر، اس پیٹ کے اندر کس طریقے کا سسٹم رکھتا ہے، بند کوٹڑی کے اندر بچے کو کس طریقے سے آکسیجن پہنچایا جا رہا ہے، کس طریقے سے اس کو خوراک پہنچائی جا رہی ہے، کس طریقے سے اس ایک قطرے سے میل اور فیمیل کا سسٹم بنایا جا رہا ہے، انسان حیران رہ جاتا ہے۔ یہ ایمبرالوجی کا سبجیکٹ ہے، جب اس کو پڑھو گے تو آپ حیران رہ جاؤ گے۔ سائنس کسی چیز کی تحقیق کر سکتی ہے، سائنس کسی کو اسٹیبلش نہیں کر سکتی، کسی چیز کو وجود میں نہیں لا سکتی۔ سائنس اس کی ڈسکوری کر سکتی ہے، تحقیق کر سکتی ہے، کھوج بین کر سکتی ہے، اسٹڈی کر سکتی ہے، لیکن اس چیز کو وجود میں نہیں لا سکتی۔ زمین اور آسمان کی مخلوق مل کر ایک بیج نہیں بنا سکتی، لیکن اللہ تعالیٰ اس کے پیچھے کوئی قدرت کاملہ ہے جو اس چیز کو اسٹیبلش کر رہی ہے۔ ایک انسان کا دل دن کے اندر، شب و روز کے اندر 1,00,000 مرتبہ دھڑکتا ہے۔ انسان کے اندر جو نس ہے، جو وائرنگ ہے، وہ اتنی بڑی ہے کہ دنیا کا 2 راؤنڈ مار سکتی ہے، بلکہ بعض تو سائنس والے کہتے ہیں 2.5 راؤنڈ مار سکتی ہے۔ اور دنیا کا سرکمٹانسس 40,000 کلومیٹر، 40,000 کلومیٹر کا 2 راؤنڈ مار سکتی ہے۔ جو انسان کے اندر نس ہے، وہ ایک باڈی کے اندر، ایک منشیہ کے اندر اللہ نے کیا نظام رکھا ہے۔ اور انسان کی باڈی کے اندر 100 ٹریلین سیلز ہیں، 1 ٹریلین 1,000 ارب کا ہوتا ہے، اور 100 ٹریلین انسان کی باڈی کے اندر سیلز ہیں۔ کوئی سیلز آنکھ بنا رہا ہے، کوئی انسان کا گردہ بنا رہا ہے، کوئی دل بنا رہا ہے، اور وہ سیلز ان میں سے اگر ایک زخمی ہو جائے یا مجروح ہو جائے یا ڈیمیج ہو جائے تو کینسر تک ہو سکتا ہے۔ اللہ نے کیسا سسٹم رکھا ہے؟ ایک سیلز کے اندر نیو یارک سٹی کے برابر سسٹم ہے، ایک سیلز کے اندر، اور ایسے 100 ٹریلین سیلز انسان کی ایک باڈی کے اندر ہے۔ اس کے اوپر ہم غور کرتے ہیں تو کمپیوٹر بھی اس کے آگے فیل ہے، اس کی اکاؤنٹنگ کرنے سے۔ تو دوستو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے نظام رکھا ہے۔ صاحب تنجی صاحبی مو عجب ڈٹھی سوں، پن بورے پاتار میں پان تارے توں۔ اللہ کی قدرت کاملہ کو کون پہچان سکتا ہے؟ میرے رب کی صفات کو کون پہچان سکتا ہے؟ اللہ نے کیسا کیسا نظام رکھا۔ ایک سورج ہم دیکھ رہے ہیں، یہ زمین سے 13,00,000 گنا بڑا ہے، 13,00,000 گنا بڑا ہے ایک سورج۔ ایک گلیکسی میں 3 ارب سورج ہیں، ایسی کئی گلیکسیاں ہیں۔ تو دوستو شمس اور قمر، نجوم، اس کا جو نظام ہے، اس کے اوپر انسان غور کرے تو حیران رہ جاتی ہے۔ سائنس جب غور کرتی ہے تو حیران ہو جاتی ہے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ نے کیسا کیسا نظام رکھا، کیسی کیسی گلیکسیاں، کیسے کیسے بلیک ہول، کیسے کیسے شمس، قمر، اور دنیا کی ایک ایک چیز میں کہتا ہوں یہ عجوبہ ہے، یہ کرامت ہے۔ مردہ اگر زندہ ہو جائے تو ہم اس کو کرامت سمجھتے ہیں، اس کو خرق عادت کے طور پر سمجھتے ہیں، معجزہ سمجھتے ہیں، لیکن ہم ایک بیج کو نہیں دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر اللہ نے کتنا سسٹم رکھا ہے، کتنا بڑا درخت ہوتا ہے، پھر اس کے کیسے پھل لگتے ہیں، پھر پھلوں میں کیا سسٹم ہے، کوئی میٹھا ہے، کوئی کھارا ہے۔ اللہ کا ایک ایک نظام معجزہ ہے دوستو، اگر آپ غور کرو گے۔ اس لیے تو قرآن کہہ رہا فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ۔ تو دوستو انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل مند بنایا ہے، خرد مند بنایا ہے کہ وہ میری چیزوں کو دیکھ کر اور اپنے خود کے اندر غور کر کے میرے اوپر ایمان لے کے آئے گا۔ لیکن غافل انسان اپنی تخلیق کو بھول گیا، اپنے پیدائش کے مقصد اور آبجیکٹیو کو بھول گیا، اور دنیا کی رونق لذت رہنائیوں میں پڑھ کر بس وہ یہ سمجھنے لگا کہ مجھے ہمیشہ دنیا میں رہنا ہے۔ دوستو یہ ایگزام گراؤنڈ تھا، ہمیں یہاں پہ پریکشا میں پاس ہونا تھا، اعمال صالحہ کر کے پریکشا میں پاس ہونا تھا، اور ہم کیا کر بیٹھے۔